अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम, जो कि बहुत मशहूर और मारूफ हैं, जिनका जिक्र कुरान मजीद में फुरकान हमीद में भी आया है, जिनका नामी इसमें गिरामी है हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिमुस्सलाम। उनका ही इतना हैरत अंगेज़ और ईमान अफरोज़ वाक़या लेकर हाजिर हुए हैं जिसे सुनकर आप हैरान तो रह जाएंगे, साथ ही साथ आप खुद ब खुद अल्लाह अकबर भी कह उठेंगे। ये वाक़या है अल्लाह के नबी हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिमुस्सलाम और मलकुल मौत का, कि जब अल्लाह के नबी हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिमुस्सलाम ने मलकुल मौत को थप्पड़ जड़ दिया तो कैसे मलकुल मौत की एक आँख ही बाहर आ गई। कैसे हुआ ये सब और क्या थी इसके पीछे की वजह तस्मिया, जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, बनी इसराइल एक ऐसी कौम थी जिसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम को मबूस फरमाया। उन्हीं अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम में से सबसे मशहूर और मारूफ जो अंबिया गुजरे हैं, उन्हीं में से एक हैं अल्लाह के नबी हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिमुस्सलाम। इन्हें कलीमुल्लाह इसलिए कहा जाता है, इन्होंने अल्लाह तबारक व तआला से कलाम किया था, इसीलिए अल्लाह से कलाम करने वाला कलीमुल्लाह नबी हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम को कहा जाता है। हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम के एक भाई भी थे जिनका नाम हज़रत हारून अलैहिमुस्सलाम था, और ये भी अल्लाह तबारक व तआला के जलीलुल क़द्र पैगम्बर थे। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम को भी बनी इसराइल की रहनुमाई के लिए और इनको सही राह दिखाने के लिए भेजा गया। हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने उनके ही दुश्मन के घर में परवरिश दिलवाई, और उसके बाद उसका तख्ता उलट भी हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम से ही करवा दिया। तारीख गवाह है और मुस्तनद किताबें भरी पड़ी हैं कि किस तरह फ़िरौन की हलाकत हुई और आज तक वो अज़ाब इलाही में गर्क है। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम की हयात तैयबा में ऐसे ऐसे हैरत अंगेज़ और दिलचस्प वाक़ये रूनुमा हुए जिनका सानी कोई नहीं मिलता है। अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम का जिक्र और उनके वाक़ये हमें कुरान मजीद फुरकान हमीद में भी मिलते हैं, जो कि अल्लाह तबारक व तआला की मुक़द्दस किताब है। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम हज़रत शुएब अलैहिमुस्सलाम जो कि अल्लाह के नबी हैं, उनके पास भी 10 बरस तक रहे। फिर हज़रत शुएब अलैहिमुस्सलाम ने अपनी साहबजादी का निकाह हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम के साथ कर दिया। इतने अरसे के बाद आप हज़रत शुएब अलैहिमुस्सलाम से इजाज़त लेकर अपनी वालिदा से मिलने के लिए मिस्र शरीफ तशरीफ़ ले गए। आपकी बीवी भी साथ थी। रास्ते में जबकि आप रात के वक्त एक जंगल में पहुँचे तो रास्ता गुम हो गया। अंधेरी रात और सर्दी का मौसम था। उस वक्त आपने जंगल में दूर एक चमकती हुई आग देखी और बीवी से फरमाया, तुम यहीं पर ठहरो, मैंने वह दूर से आग देखी है, मैं वहीं जाता हूँ, शायद वहाँ से कुछ हमें मदद मिल जाए, तुम्हारे तापने के लिए कुछ आग भी ला सकूँगा। चुनांचे आप हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम अपनी बीवी को वहीं पर बैठाकर उस आग की तरफ चल पड़े, और जब उसके पास पहुँचे तो वहाँ एक सरसब्ज़ और शादाब दरख्त यानी हरा भरा पेड़ देखा जो ऊपर से नीचे तक निहायत रोशन था। जितना उसके करीब जाते वो दूर हो जाता, जब ठहर जाते तो वो करीब हो जाता। आप इस नूरानी दरख्त के इस अजीब हाल को देख रहे थे कि उस नूरानी दरख्त से आवाज़ आई, ऐ मूसा, मैं सारे जहानों का रब अल्लाह हूँ, तुम बड़े पाकीज़ा मुकाम में आ गए हो, अपने जूते उतार डालो, जो तुझे वही होती है कान लगाकर सुनो, मैंने तुझे पसंद कर लिया। सुभान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम ने जब ये आवाज़ सुनी तो उन्होंने हुक्म इलाही के मुताबिक अमल किया। नाज़रीन मोहतरम, नबूवत अल्लाह की अताए महज है, इसमें मेहनत और कस्ब को दखल नहीं, यानी नबूवत किसी कोर्स पूरा करने और मेहनत करने से नहीं मिलती, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला जिसे चाहता था इस शर्फ से मुशर्रफ फरमा देता था। जैसे मूसा अलैहिमुस्सलाम की हालात भी आप देख लीजिए कि गए थे आग लेने और आए नबूवत लेकर। ये सिलसिला हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक जारी रहा, और आप नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ये नबूवत का सिलसिला ख़त्म हुआ। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मूसा अलैहिमुस्सलाम के हाथ में एक असा था। खुदा बंदे करीम ने फरमाया, ऐ मूसा अलैहिमुस्सलाम, ज़रा इस असा को ज़मीन पर डालो। हज़रत मूसा ने उस ज़मीन पर उस असा को डाल दिया तो अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत का उन्होंने मुज़ाहिरा किया। उन्होंने खौफनाक अज़दहा असा से बनता हुआ देखा, लेकिन जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यह मंजर देखा तो पीठ मोड़ ली, पीछे मुड़कर ना देखा। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा, डरो नहीं, इसे पकड़ लो।
یہ پھر وہی عصا بن جائے گا۔ چنانچہ آپ نے اس سانپ کو پکڑا تو پھر وہی عصا بن گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی ایک معجزہ عطا فرما کر موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اب فرعون کی طرف جاؤ، اسے ڈراؤ، اسے سمجھاؤ کہ وہ کفر کی طغیانی کو چھوڑ دے۔ اگر وہ معجزہ طلب کرے تو یہ عصا ڈال کر اسے دکھاؤ۔ ناظرین محترم، اس کے بعد کا واقعہ سارا آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو سمجھانے کی کوشش کی اور کس طرح اس کے بعد فرعون عذاب میں غرق ہوا۔ بہرحال ناظرین محترم، ہمارا جو واقعہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ملک الموت کا، وہ کچھ عجیب و غریب واقعہ تو ہے ہی، ساتھ ہی ساتھ انسانی عقل کو حیران کر دینے والا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی نے ایک ملک الموت جیسی شخصیت کو تھپڑ مارا تھا۔ کیسے ہوا تھا، آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین محترم، روایت میں آتا ہے، جس کا ریفرنس مشکات شریف ہے، اس میں بیان کردہ یہ روایت ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اپنے عمر کے آخری پڑاؤ میں پہنچے تو جیسا کہ ہر انسان کو جو بشری تقاضا لے کر آیا ہے، جس طرح انبیاء کرام علیہ السلام کے ساتھ بھی جسم جڑا ہوا تھا، اسی طرح جس بھی انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خلق کیا، ان کے پاس ایک نہ ایک دن ملک الموت ضرور آتے ہیں۔ ناظرین محترم، ملک الموت کوئی عام شخصیت نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک بڑے ہی عظیم فرشتے بھی ہیں، جن کا اصل نام تو ویسے حضرت اسرائیل علیہ السلام ہے۔ تو ناظرین محترم، حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کا جب آخری وقت تھا تو ہر نبی کی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی موت کے فرشتے یعنی کہ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام حاضر ہو گئے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے سوال و جواب کیے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پتہ نہیں کیا بات ایسی ناگوار گزری کہ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ملک الموت کو ایک ایسا تماچا مارا کہ ملک الموت کی آنکھ نکل آئی۔ اللہ اکبر! ملک الموت فوراً ہی واپس اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پلٹ گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچ کر اللہ کے حضور عرض کرنے لگے، اے رب العالمین، یا الہی، آج تو تو نے مجھے ایک ایسے اپنے بندے کی طرف بھیجا ہے جو مرنا ہی نہیں چاہتا۔ یہ دیکھ کہ اس نے مجھے تماچا مار کر میری آنکھ نکال دی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ملک الموت یعنی حضرت اسرائیل علیہ السلام کی آنکھ کو درست فرما دیا اور فرمایا، میرے بندے موسیٰ کے پاس پھر سے جاؤ اور ایک بیل ساتھ لیتے جاؤ۔ موسیٰ سے کہنا کہ اگر تم اور جینا چاہتے ہو تو اس بیل کی پشت پر ہاتھ پھیرو، جتنے بال تمہارے ہاتھ کے نیچے آ جائیں گے اتنے ہی سال زندہ رہ لینا۔ چنانچہ ملک الموت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق ایک بیل کو لے کر پھر سے حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کی خدمت اقدس میں حاضر ہو گئے اور حاضر ہو کر عرض کرنے لگے، حضور اس کی پشت پر اپنا ہاتھ پھیریے، جتنے بال آپ کے ہاتھ کے نیچے آ جائیں گے اتنے سال آپ اور زندہ رہ لیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اور اس کے بعد پھر تم آ جاؤ گے کیا؟ تو ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا، جی حضور، اس کے بعد میں پھر سے آؤں گا اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق پھر سے دعوت دوں گا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ سنا تو فرمایا، پھر مجھے ابھی ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور لے چلو۔ اور اس طرح حضرت ملک الموت نے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی روح کو قبض فرما لیا۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبیوں کی یہ شان ہے کہ چاہیں تو ملک الموت کو بھی تماچا مار دے، اس کی آنکھ تک نکال دے۔ نبی وہ ہوتا ہے جو مرنا چاہے تو ملک الموت قریب آتا ہے، اگر نہ مرنا چاہے تو ملک الموت واپس چلا جاتا ہے۔ حالانکہ عوام کی موت اس شعر کے مصداق ہوتی ہے، لائی حیات آئے قضا لے چلی چلیں، اپنی خوشی نہ آئے نہ اپنی خوشی چلے۔ لیکن ناظرین محترم، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ معاملہ ہے تو موسیٰ علیہ السلام کے بھی آقا و مولا، موسیٰ علیہ السلام کے بھی سردار خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا کیا عالم ہوگا؟ واللہ عالم بالصواب۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے مشکات شریف صفحہ نمبر 466۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی انبیاء کرام علیہ السلام اور تمام تر صحابہ کرام اور نیک لوگوں کی سیرت مبارک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی، صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔